ये साहब, ये जो टीटीपी का फिनोमेना है, बहुत सारे लोगों को यहाँ गलत फहमी रही कि भी ये शायद अफगान तालिबान से मुख्तलिफ कोई एंटिटी है। और अब जो अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट आई, जिसका सजाद अनवर साहब ने भी जिक्र किया और फिर हमारे मंदूब ने भी अक़वाम मुत्तहिदा में इस पर जो है वो उठाई बात कि आखिर ये टीटीपी और अफगान तालिबान का फिनोमेना क्या है, एजेंडा क्या है कि भी वो दोबारा से प्रॉक्सी जो है वो हमने बड़ी मुश्किल से हल किया उस मसले को। हमारा उनके साथ क्या मामला है, कभी वो इधर क्यों करना चाहते हैं और उनको क्यों सपोर्ट है? स्मगलिंग हमने रुकवाई, ये वजह है, या हमने अपनी डॉलर की स्मगलिंग रुकवाई, या अफगान ट्रांजिट ट्रेड का जो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल डिजिटल रेजिमेंट्स में। जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए एक से एक लेटेस्ट न्यूज़ लेकर आते रहते हैं। वैसे ही एक लेटेस्ट न्यूज़ के साथ हम फिर से हाजिर हुए आपके सामने। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही कोई न्यूज़ अपलोड होती है तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा। और अगर आप यही न्यूज़ हमारे फेसबुक चैनल पे देख रहे हैं तो इस चैनल को प्लीज़ फॉलो कर लीजिए। तो जैसे आपको पता चले दोस्तों कि पाकिस्तान में कल एक धमाका हुआ है और उसमें कुछ 5 से 6 उनके सैनिक बेहतर हुर्रों के पास पहुंच गए हैं, क्योंकि वहां के लोग आजकल तत्पर रहते हैं बेहतर हुर्रों के पास जाने के लिए। और वहीं के एक उनके द्वारा ये एक खड़ा किया गया आतंकी संगठन है टीटीपी, उसी ने इसकी जिम्मेदारी ली है कि बम धमाका उन्होंने किया है। और जैसे कि अफगानिस्तान पे तालिबान का राज हुआ है, वैसे ही वो भी अब पाकिस्तान में वैसा ही राज स्थापित करने की कोशिश में है। तो ये तो दोस्तों एक दिन होना ही था, क्योंकि उन्होंने जो सांप पाला है, हालांकि पाकिस्तान खुद भी एक सांप जैसा ही है, और उन्होंने एक सांप को पाल के अपने ही लिए एक सामने प्रतिद्वंदी और खड़ा कर लिया है। आज वो उनको डसने के लिए पूरी तरह तैयार हो गया है। तो पहले वो उनको पूरे हथियार वगैरह प्रोवाइड करवाते थे, आज वही उनके खिलाफ यूज हो रहे हैं दोस्तों। तो जैसे का तैसा हो रहा है, तो इसी को लेकर आज की न्यूज दोस्तों। तो आइए आपको न्यूज दिखाते हैं, करते हैं न्यूज को स्टार्ट। बड़ा अंदोनाक हादसा हुआ, हमारे जवान और अफसरान शहीद हुए। और ये जब से अफ़गानिस्तान में हुकूमत जो है, अफ़गान हुकूमत एक नई आई है, तो हमारे ऊपर जो है पाकिस्तान में हमले जो है तकरीबन 60% बढ़ गए हैं। क्या वजूहात हैं, क्या मामला आप देखते हैं, ये क्या हमारे साथ हो रहा है? हमने बड़ी मुश्किल से ये दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी थी, बड़ी कुर्बानियाँ दी थी। जी, ये बहुत ही बदकिस्मत सिनेरियो है। ख़ास तौर पे ये जो कल का वाक़या हुआ, हम समझते हैं कि इसकी जितनी भी मज़म्मत की जा सके कम है। हमारे बहुत होनहार ऑफिसर्स थे जो अपनी इस हमले में इस मुल्क की हुर्मत पे कुर्बान हुए। और ये बहुत बड़ा सानहा है पूरे पाकिस्तान में, इसके ऊपर शोक मनाया गया। जिस तरीके से उनका फ्यूनरल हुआ, प्रेसिडेंट, आर्मी चीफ और सब लोग वहाँ पे गए, उनके पेरेंट्स से मुलाकात की। तो इसका जो बैकड्रॉप है, देखें, ये बहुत एक अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान ने तो पिछले 30-40 साल से अपने ब्रादर इस्लामी मुल्क अफ़गानिस्तान के साथ हर तरह की कुर्बानी दी और उन लोगों को एक मेज़बानी दी, और आज भी उनके लिए कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैंने देखा कि हमने हर दफ़ा धोखा खाया, खा वो इससे पहले का और ज़माना हो जब तालिबान की हुकूमत नहीं थी, और जब तालिबान की हुकूमत आई हमें तो कुछ ख़ास फ़र्क मतलब समझ नहीं आया। और इसमें मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो मुखालिफ लाबीज़ हैं और हमारे जो दुश्मन हैं, वो अफ़गानिस्तान को हमेशा एक बेस के तौर पर इस्तेमाल करते रहे। वो खा बलूचिस्तान के मामलात हों, खा वो हमारा जो बॉर्डर है, बॉर्डरिंग एरिया, कहीं से भी किसी को जहाँ से भी मौका मिलता वो करते, कोई जाने तो नहीं देता। पाकिस्तान ने तो अपने तौर पर एक बहुत सिंसियरिटी के साथ ये जो अफ़गान नई गवर्नमेंट है तालिबान की, उनके साथ बातचीत की। मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी भेजा, उससे पहले डिप्लोमेटिकली उनसे बात हुई, उनके कई वज़रा भी पाकिस्तान में आए। लेकिन हमने देखा कि उनके यहाँ अखलास की कमी है। वो जो बात करते हैं वो बिल्कुल गलत बात करते हैं। ये जो उसकी कोई वजह तो होगी।
اس کی وجہ غالباً یہ ہے کہ جو ان کا ایڈیولوجیکل ان کا کوئی ایجنڈا ان کا ہوگا. ایڈیولوجیکل ایک ٹی ٹی پی کے ساتھ ایک اشتراک ہے ان کو، وہ وہاں پہ اسی طرح سہارا دے رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جیسے ہم نے 80s میں 90s میں ان مجاہدین کو پاکستان نے سپورٹ کیا تھا، آج وہ پاکستان مخالف جو قوت ہے ٹی ٹی پی اس کو اسی طرح وہ دودھ پلا رہے ہیں اور طاقت دے رہے ہیں. یہ بہت افسوسناک نہیں، یہ ہمارے احسان کا بدلہ ہے. ان کی جنگ آزادی میں ہم نے ان کا ساتھ دیا اور پوری دنیا نے دیا، تو وہ تو ان کی جنگ آزادی تھی. یہ کون سی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ یہ تو ایک باقاعدہ دہشت گردی ہے، مسلمہ دہشت گردی ہے دنیا کے ہر اصول اور قانون کے مطابق. یہ دیکھیں، یہی ایک پیچیدگی ہے جس کے ساتھ پاکستان کو نپٹنا ہے آنے والے دنوں میں. اس کے کئی پہلو ہیں. ایک تو سیدھی سی بات ہے، ان کے ساتھ لڑنا پڑے گا. جو بھی ہماری زمین پہ آئے گا اس کا صفایا کرنا پڑے گا. اس کی قیمت پاکستان نے ضرب عضب میں بھی دی. اس سے پہلے بھی دہشت گردی کے خلاف جتنے آپریشنز ہوئے سوات سے لے کر اب تک، وہ پاکستان ایک قیمت دے رہا ہے. دوسرا، ان کے ساتھ ایک ڈپلومیٹک راستہ بھی پاکستان کو استوار کرتے رہنا چاہیے. اور جیسے خاص طور پہ یونائٹڈ نیشن میں ہمارے خصوصی مندوب نے پچھلے دنوں یہ اٹھایا معاملہ کہ افغانستان کو فنڈ کون کر رہا ہے، یہ جو تنظیمیں ہیں اور جو پاکستان کے خلاف کام کر رہی ہیں، اس کی انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی تحقیق کرنی چاہیے. آج پاکستان اس کی سزا بھگت رہا ہے، کل کو کوئی دوسرا ملک بھی بھگتے گا. جی سارے پھر یہ تو ان کا اگر ایجنڈا انٹرنیشنل ہے تو پھر تو وہ اس کے ساتھ، آپ کو پتہ ہے نا، القاعدہ کے معاملے میں بھی اقوام متحدہ کی رپورٹ میں لکھا گیا. کہ پاکستانی ریاست کا جو ریزالو ہم شازیہ انور چیمہ صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں. شازیہ صاحبہ، یہ جو ٹی ٹی پی کا فینومینا ہے، بہت سارے لوگوں کو یہاں غلط فہمی رہی کہ بھی یہ شاید افغان طالبان سے مختلف کوئی اینٹی ہے. اور اب جو اقوام متحدہ کی رپورٹ آئی جس کا سجاد انور صاحب نے بھی ذکر کیا اور پھر ہمارے مندوب نے بھی اقوام متحدہ میں اس پر جو ہے وہ اٹھائی بات کہ آخر یہ ٹی ٹی پی اور افغان طالبان کا فینومینا کیا ہے، ایجنڈا کیا ہے کہ بھی وہ دوبارہ سے پراکسی جو ہے وہ ہم نے بڑی مشکل سے حل کیا اس مسئلے کو. ہمارا ان کے ساتھ کیا معاملہ ہے کہ بھی وہ ادھر کیوں کرنا چاہتے ہیں اور ان کو کیوں سپورٹ ہے؟ سمگلنگ ہم نے رکوائی، یہ وجہ ہے، یا ہم نے اپنی ڈالر کی سمگلنگ رکوائی، یا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا جو ابیوز ہو رہا تھا اس کو بند کیا؟ یہ معاملات ہیں. آپ کا کویسچن بہت اچھا ہے، بہت لیٹ بھی ہے. اس کا صرف ایک معاملہ نہیں ہے، اس کو صرف ایک تناظر میں کبھی بھی نہیں دیکھا جا سکتا. اگر ہمارے آڈینس اس کو نٹ شیل میں سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں اپنے علاقے کی جیو پالیٹکس کو سمجھنا پڑے گا. افغان طالبان ہو یا تحریک طالبان پاکستان ہو، ان سب کو اپنے تمام تر جو کچھ بھی یہ کرتے ہیں، جس قسم کی ان کی پریکٹسز اور ایکسرسائزز ہیں، آئیڈیالوجیز کے پیچھے کوئی بھی ہے، سپرفیشل ہے، فیک ہے، یا ان کے اپنے ٹرمز میں وہ اس کے ساتھ بہت بہتر طریقے سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کے لیے فنڈز درکار ہوتے ہیں. اور اس جیو پولیٹیکل فینومینا میں جہاں سے بھی فنڈنگ آ رہی ہے اس کا ٹارگٹ پاکستان ہے. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جنگ ہم پہ ہر طرف سے مسلط کی جا رہی ہے. ہم نے تحریک طالبان پاکستان جو ہیں ان کو پچھلی جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے اس میں واپس بلا کر ان کے وظیفے لگا کر ان کی ریہیبلیٹیشن کا جو ایک بھونڈا طریقہ اختیار کیا، اس میں یہ ہوا کہ یہ جو ضرب عضب سے یہ جو نکالے جا چکے تھے ان کو دوبارہ سے سیف ہیون ملے اور انہوں نے دوبارہ سے کنیکٹیویٹی اپنی شروع کر دی. جہاں تک سوال یہ ہے کہ طالبان جو ہے وہ ان کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں، یہ سب جو میں تو طالبان جو افغان طالبان ہیں ان کو بھی آج بھی نان سٹیٹ ایکٹر سمجھتی ہوں. یہ تمام نان سٹیٹ ایکٹرز جو ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ وسائل درکار ہوتے ہیں، اور ان کو وسائل یا تو ہمیں سرحد پار سے یہاں پہ مل رہے ہیں، ہمارا جو ایک درینہ دشمن ہے ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، یا پھر اس پوری گرینڈ چیس گیم میں وہ لوگ جو چائنا اور ایران کو انسٹیبل کرنا چاہتے ہیں وایا پاکستان کے اندر انریسٹ کریٹ کر کے یہ وہاں سے فنڈنگ آ رہی ہے. اس کو ہم بہت سادہ اور آسان چیز نہیں سمجھ سکتے. ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، وہ ہمارے سر کا تاج ہیں. گھر میں بیٹھی ہوئی مائیں اور بہنیں جو ہیں، ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب ایک جوان بچے کی لاش گھر پہ آتی ہے اور وہ بھی یونیفارم کے اندر، وہ بھی سٹار سٹڈڈ، وہ بھی فلی ڈیکوریٹڈ، تو اس ماں پہ کیا گزرتی ہے، اور اس کی باقی زندگی جو ہے وہ اس کا یونیفارم سنبھال کے رکھ لیتی ہے. لیکن ہم یہ قربانیاں اور کتنی دیتے چلے جائیں گے؟ ہم
हमें आज ये समझना पड़ेगा कि हम हालत जंग में हैं और हमारी जंग जो है वो चमुखी है और वो जंग में हमारे साथ एक ही उनका टारगेट है हमारे दुश्मनों का कि पाकिस्तान को पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली अनस्टेबल किया जाए। और पॉलिटिकल और इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी कैसे हो सकती है, आप इसके मिलिट्री को अनस्टेबल कर दें जो कि किसी ना जी। किसी तरीके से इसकी इकोनॉमी, इसके इंटरनल पॉलिटिक्स, इसकी नेशनल सिक्योरिटी को सेफ गार्ड कर रही है। और ये जब बात आती है तो इस पे बहुत से फ्रैक्शन जो हैं वो सोसाइटी के वो बहुत यूटोपियन किस्म की बातें करते हैं, वो बहुत अजीब किस्म की वेस्टर्न डेमोक्रेटिक डेफिनेशंस देते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि 21वीं सदी की बात है, हम कोई एंटीक्विटी की बात नहीं कर रहे। जी, जी। यूक्रेन के अंदर आप 1/3 यूक्रेन रशिया कब्जा कर चुका है। अपार्ट फ्रॉम के पूरे का पूरा ग्रेटर वेस्ट जो है उसको आर्सेनल मिलिट्री शाहजिया साहब, सप्लाई कर रहा मैं है। ऐड कर दूं एक क्वेश्चन। आपने ग्रैंड चेस बोर्ड की तो बात की, वो ज़ाहिर है ब्रेज़िन्स्की का मॉडल है। तो दोस्तों देखा आपने कैसे पाकिस्तान में आजकल बेहतर उर्दू से मिलने का संपर्क स्टार्ट हो गया है और जैसे ही नई सरकार आई है कहा जा रहा है कि ये उन्होंने करवाया है अपना प्रोपेगेंडा नया जमाने के लिए। हो सकता है किसी ने भी करवाया हो, लेकिन ये तो वहाँ का चलता ही रहता है ऐसा इशू। उनका सिया सुन्नी का भी उनका सदा हमेशा से चलता ही आ रहा है। काफ़ी सालों से आपस में वो सिया सुन्नी को मारते हैं और सुन्नी सिया को मारते हैं, एक दूसरे की मस्जिद में बम धमाके करते रहते हैं। तो ये जाहिलों की फौज है और उनके लिए कुछ नई बात नहीं है। तो ऐसी ही रोचक न्यूज़ें हम आपके लिए हमेशा लेकर आते रहते हैं और लेकर और भी आगे आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।